नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद कुल हुवल्लाहु अहद सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्दो सना के बाद इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद एहतराम बुज़ुर्गों और दोस्तों, बिलखुसूस स्टेज पर तशरीफ़ फरमा इज़्ज़त व एहतराम के लायक, अक़ीदत व महब्बत के लायक हज़रात उलमाए ज़ी वक़ार सामीन किराम, मेरी और आपकी खुशबख्ती कि अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी चूँक के ज़ेर एहतमाम इस माना दरस कुरान में शिरकत की सआदत हासिल कर रहे हैं। और आज की इस नशिस्त का जो मौजू और उन्वान मुंतखब किया गया, हक़ूक़ुल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में। अमूमन हम हक़ूक़ुल इबाद के हवाला से सुनते रहते हैं और इस पर बात करते रहते हैं, लेकिन हक़ूक़ुल्लाह को बहुत कम बयान किया जाता है। तो आज इस मौजू पर चंद गुज़ारिशात आप हज़रात की खिदमत में अर्ज़ करना है। बहैसियत मुसलमान हम जिस मुआशरे में रहते हैं, अल्लाह ताला ने दो तरह के हुकूक हम पर लाजिम किए। एक को हक़ूक़ुल्लाह कहा जाता है और दूसरे को हुकूकुल इबाद। फिर इनके ज़िम्न में बहुत तफसील है। हक़ूक़ुल्लाह के अंदर भी तफसील है और हुकूकुल इबाद के अंदर भी तफसील है कि इसके ज़िम्न में कौन कौन से हुकूक हैं जिनका ख्याल करना चाहिए। हक़ूक़ुल्लाह और हक़ूक़ुल इबाद के अंदर एक फ़र्क है और वो फ़र्क नतीजे का, अजर का और जज़ा का फ़र्क है। हक़ूक़ुल्लाह के अंदर अगर तक़सीर हो जाती है, कमी हो जाती है और इंसान से हक़ूक़ुल्लाह में कोई कमी हो जाती है, तो ये उम्मीद है अल्लाह करीम के करम से कि वो अपने करम से उस ख़ता को, उस तक़सीर को, उस कमी को मुआफ़ फरमाएगा। लेकिन हक़ूक़ुल इबाद का मामला बड़ा सख्त है। हक़ूक़ुल इबाद में जब तक वो बंदा जिसके हक़ में हमने कमी की है, वो माँ है, बाप है, औलाद है, बीवी है, रिश्तेदार हैं, पड़ोसी हैं, आम मुसलमान हैं, तो उनके हक़ में जो कमी की है, जब तक वो बंदा मुआफ़ न करे, अल्लाह करीम भी मुआफ़ नहीं फरमाता। तो आज चूँकि हमारी बात है हक़ूक़ुल्लाह से, तो इसी पर हम चंद गुज़ारिशात सुनेंगे और सुनाएंगे। हक़ूक़ुल्लाह के अंदर मैंने अर्ज़ किया कि तफसील है, लेकिन बुनियादी तौर पर 5 हकूक़ बयान किए जाते हैं जो अल्लाह की तरफ से बंदों पर लाजिम है और बंदों के ज़िम्मा वो अल्लाह के हुकूक़ हैं जिनकी अदायगी बंदों के ज़िम्मा लाजिम की गई है। उनमें से पहला हक़ है मारिफत इलाहिया, अल्लाह ताला की ज़ात की शनासाई, अल्लाह की ज़ात की पहचान, अल्लाह की ज़ात का तारुफ़ और मारिफत। और दूसरे नंबर पर अकीदा तौहीद, तीसरे नंबर पर इबादात और अहकाम, चौथे नंबर पर शुक्र खुदाबंदी और 5वें नंबर पर अल्लाह के चुनीदा मुकर्रब बंदों के साथ मोहब्बत करना। ये अल्लाह का हक़ है बंदों के ज़िम्मा। 5वां हक़ कि अल्लाह के मुकर्रब बंदों से मोहब्बत की जाए। अब मारिफत इलाही और अल्लाह की ज़ात की शनासाई, इसको मैंने मुअख्खर किया, इस पर तफसीली गुफ्तगू है। हम अकीदा तौहीद से शुरू करते हैं, वरना उलमा ने मारिफत खुदाबंदी को पहले जिक्र किया, अकीदा तौहीद को बाद में जिक्र किया।
اور اس کی وجہ یہ بیان کی کہ جب کسی بندے کو اللہ کی ذات کی معرفت مل جاتی ہے تو اس کو توحید پر دلائل کی ضرورت نہیں ہوتی، خود اس کی زبان سے یہ نکلتا ہے کہ کائنات کو چلانے والا ایک ہی ہے جسے اللہ کہا جاتا ہے۔ عقیدہ توحید بالکل آسان لفظوں میں آپ حضرات کے سامنے عرض کروں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ آج شرک کی غلط تعریف کر کے اور عقیدہ توحید کے ضمن کے اندر بہت سی ایسی باتیں جن کا عقیدہ توحید کی ضد ہونے میں کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو ساتھ ملا کر عوام الناس کو کنفیوز کر دیا گیا کہ کہیں یہ شرک تو نہیں ہے، یہ شرک تو نہیں ہے۔ عقیدہ توحید کی بالکل سادہ تعریف یہ ہے کہ اللہ کی ذات کے اندر، صفات کے اندر، افعال کے اندر کتنی باتیں ہو گئی؟ 3۔ اللہ کی ذات میں، صفات میں، افعال میں نہ اس کا کوئی برابر ہے نہ اس کا کوئی شریک ہے، اس کو عقیدہ توحید کہا جاتا ہے۔ وہ واحد ہے، وہ یکتا ہے، وہ تنہا ہے، اس کی صفات، افعال اور ذات میں کوئی شریک نہیں ہے، نہ اس کا کوئی برابر ہے۔ اور پھر اگر اس کو اور سادہ لفظوں میں بیان کروں، ولا ضد لہ ولا ند لہ ولا والد لہ ولا ولد لہ ولا جسد لہ ولا بلد لہ، کہ اللہ کی ذات وہ ذات ہے جس کا نہ کوئی برابر نہ کوئی شریک، نہ اس نے کسی کو جنا نہ اس کو کسی نے جنا، نہ اس کا کوئی مکان ہے نہ اس کا کوئی جسم ہے، اس کو اللہ کی ذات کہا جاتا ہے۔ اب عقیدہ توحید کی جو ضد ہے وہ شرک ہے۔ شرک یہ ہے کہ آپ توحید کی تعریف کا برعکس لے آئیں کہ اللہ کی ذات میں، صفات میں، افعال میں اللہ کے برابر کسی کو ماننا یا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ شرک ہے۔ لیکن خالص عقیدہ توحید یہ ہے کہ رب نہ چاہے، رب کی مشیت نہ ہو، رب کی مرضی نہ ہو، رب کی دی ہوئی طاقت نہ ہو، رب کی دی ہوئی تصرف کی قوت نہ ہو، کوئی بڑے سے بڑا ولی پتہ بھی نہیں ہلا سکتا۔ لیکن اگر اللہ کریم طاقت عطا فرمائے، رب کی مشیت ہو، رب اپنے مقرب بندوں کو قوت دے، تو اللہ کے حکم سے وہ دریاؤں کا رخ بھی موڑ سکتے ہیں، خشک دریاؤں کو خط لکھ کر جاری بھی کر سکتے ہیں، اور اللہ کے اذن سے اگر اللہ طاقت دے تو وہ قدم کی ٹھوکر زمین پر مار کر قم باذن اللہ کا نعرہ لگا کر مردے بھی زندہ کر سکتے ہیں۔ بس مسئلہ اتنا سمجھنے کا ہے کہ اللہ سمیع ہے، علیم ہے، خبیر ہے، بصیر ہے، یہ ساری اللہ کی صفات ہیں۔ سمیع کا معنی سننے والا، بصیر کا معنی دیکھنے والا، علیم کا معنی جاننے والا، خبیر کا معنی خبر رکھنے والا۔ آپ سے سوال ہے، کیا بندہ نہیں سنتا؟ بولے، کیا بندہ نہیں سنتا؟ کیا انسان نہیں دیکھتا؟ کیا انسان خبر نہیں رکھتا؟ کیا انسان جاننے والا نہیں ہے؟ تو کیا یہ شرک نہیں ہو گیا کہ رب بھی سمیع ہے اور بندہ بھی سمیع ہے، رب بھی بصیر ہے اور بندہ بھی بصیر ہے، رب بھی علیم ہے اور بندہ بھی علیم ہے؟ نہیں، یہ شرک نہیں ہے، بنیادی فرق ہے جو اہل سنت کے ہر عقیدے میں بیان کیا جاتا ہے، اور وہ بنیادی فرق یہ ہے، رب کسی کے بنائے بغیر سمیع ہے۔ رب کو کسی نے سمیع نہیں بنایا، رب کو کسی نے بصیر نہیں بنایا، رب کو کسی نے علیم بنایا نہیں ہے، رب کو کسی نے خبیر بنایا نہیں ہے۔ رب ذاتی طور پر سمیع ہے، ذاتی طور پر بصیر ہے، ذاتی طور پر علیم ہے، لیکن اس کے بندے بھی سمیع، علیم اور خبیر ہیں۔ فرق اتنا ہے، بندہ خود سمیع نہیں ہوتا، رب کے بنانے سے سمیع ہوتا ہے، رب کے بنانے سے بصیر ہوتا ہے، رب کے بنانے سے علیم ہوتا ہے۔ یہی بات ہم کہتے ہیں، اگر کوئی مردہ زندہ کرتا ہے، اگر کوئی دریاؤں کا رخ موڑتا ہے، وہ اپنی ذاتی طاقت سے نہیں کر رہا، رب نے جو تصرف کی قوت اسے عطا کی ہے اور اپنا قرب عطا کر کے اپنی صفت کن کا مظہر رب نے اپنے اس ولی کو بنایا، تو وہ رب کی دی ہوئی طاقت سے کر رہا ہے۔ اتنی بات ذہن میں رہے گی جناب۔ لہٰذا آج داتا کا لفظ، غوث کا لفظ، غریب نواز کا لفظ، گنج شکر کا لفظ، یہ شرک نہیں ہے،
اگر داتا داتا ہے تو ذاتی طور پر نہیں ہے، اس کو اللہ نے داتا بنایا ہے، جبکہ رب ذاتی طور پر داتا ہے۔ کوئی غوث ہے تو وہ ذاتی طور پر غوث نہیں ہے، اس کو اللہ نے غوث بنایا ہے، جبکہ رب ذاتی طور پر مدد کرنے والا ہے۔ یہ بنیادی نقطہ ہم نے سمجھنا ہے۔ تو عقیدہ توحید یہ ہے کہ ذات کے اندر، صفات کے اندر، افعال کے اندر اللہ کی ذات میں کا نہ کوئی برابر ہے، نہ اس کا کوئی شریک ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا حضرات گرامی قدر، عبادات اور احکام۔ دوسرا حق اللہ کا بندوں کے ذمہ جو لازم ہے، عبادات اور بولے نا سارے حضرات، عبادات اور احکام۔ پھر عبادات کے اندر نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور دیگر اعمال صالحہ جن کا حکم اللہ نے دیا، اور حیات انسانی کا مقصد جو قرآن نے بیان کیا وہ بھی یہی ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو نہیں پیدا کیا، کس لیے؟ مگر اس لیے کہ وہ عبادت کرے۔ انسانی زندگی کا بنیادی مقصد جو قرآن نے بیان کیا وہ عبادت ہے۔ صحابہ کرام تو کھانا کھاتے ہوئے بھی یہ نیت کرتے تھے، یا اللہ یہ لذت نفس کے لیے نہیں ہے، یہ کھانا اس لیے کھا رہے ہیں کہ کمر سیدھی رہے تاکہ تیری عبادت کر سکے، تاکہ تیری عبادت کر سکے۔ یہ کھانا بھی ہم اس لیے کھا رہے ہیں کیونکہ بنیادی مقصد انسانی زندگی کا وہ عبادت بیان کیا گیا۔ اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبادت کے ضمن میں یہ بات ارشاد فرمائی، جس کو حضور غوث اعظم نے اپنی کتاب میں ذکر کیا، اور 3 باتیں وہ ہیں کمال اللہ کے ولی کا۔ 3 باتیں ذکر کی اور فرمایا پورے دین کا خلاصہ یہی 3 باتیں ہیں۔ حضور غوث اعظم فرماتے ہیں 3 باتیں اپنے اوپر لازم کر لو۔ پہلی بات، امر یمتثلہ، احکام جو اللہ نے حکم دیا ہے اس کو کرنا ہی کرنا ہے، اس کے بغیر چھٹکارا نہیں۔ نہی یجتنبہ، اللہ نے کچھ کاموں سے منع کیا ہے، ان سے رکنا ہی رکنا ہے، رکے بغیر چارہ نہیں۔ اور قدر یرضی بہ، اللہ نے تقدیر جو لکھی ہے اس پر راضی رہنا ہے۔ یہ 3 باتیں فرمایا لازم کر لو، اور یہی 3 باتیں وہ ہیں جن کے بارے میں محدثین کہتے ہیں پورے دین کا خلاصہ یہ 3 باتیں ہیں۔ احکام جو اللہ نے دیے ان پر عمل، جن باتوں سے روکا ان سے باز رہنا ہے، اور تیسرا اللہ نے جو لکھ دیا ہے اس پر راضی رہنا ہے۔ آگے حضور غوث اعظم نے جو بات کی ہے وہ بھی بڑی قابل توجہ۔ آپ نے فرمایا جس طرح انسان کبھی تنہائی کے لمحوں میں یہ سوچتا ہے میری ایک دکان بن گئی ہے، میں آگے کیا کروں، ایک مکان تعمیر کر لوں، پلاٹ لے لوں، بچوں کے لیے جائیداد بنا لوں، کیا ان کے مستقبل کے لیے کروں۔ فرمایا جس طرح انسان کی یہ سوچ لازمی جزو ہے اس کی سوچ کا، فرمایا اسی طرح اپنی سوچ کا ایک حصہ یہ بھی بنا لے، روزانہ سوچا کرے کہ میں نے اللہ کے کس کس حکم پر عمل کر لیا ہے، کون کون سے ایسا کام جس سے اللہ نے روکا میں اس سے رکا رہا۔ روزانہ سوچے، اور روزانہ سوچے کہ میں رب کی تقدیر پر راضی رہا یا نہیں رہا، اللہ نے جو میرے لیے لکھا ہے کوئی شکوہ تو نہیں کیا، شکایت تو نہیں کی۔ فرمایا انسان کی پوری زندگی کا اور پورے دین کا خلاصہ یہ 3 باتیں ہیں، جن کا حکم دیا ہے وہ کرو، جن سے روکے ان سے باز آ جاؤ، اور اللہ نے جو تمہارے لیے لکھا ہے اس پر راضی ہو جاؤ۔ اور تیسرا حق، فرمایا تیسرا حق ہے شکر خداوندی، اور اس کا ایک ضابطہ قرآن نے دیا، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر اللہ کے ہاں سے نعمتیں چاہتے ہو تو اس کا شکر ادا کرو۔ شکر خداوندی کا لازمی انعام نعمتوں کا حصول ہے، اور نعمتوں میں اضافہ ہے، اور یہ اصول قرآن نے دیا کہ اگر نعمتوں کا حصول چاہتے ہو تو کیا کرو، فرمایا شکر کرو، اور پھر یہ تعلیم بھی دی کہ بندوں کا شکر بھی ادا کیا کرو۔ فرمایا جو کسی بندے کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرتا، لہٰذا بندوں کا شکر ادا کرنے کی بھی عادت ڈالو۔ توجہ ہے حضرات آپ کی؟
नबी अलैहिस्सलाम सारी सारी रात इबादत करते हैं। अब ये जो पहला मैंने हक बयान किया उधर भी और शुक्र के दोनों के साथ ये रिवायत ताल्लुक रखती है। सारी रात इबादत होती है और उस इबादत के बाद रो रो कर दुआ एक ही है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर li उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। हत्ता तबर्रमत कदमा हो, सैयदा आयशा पाक उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है, जहां तक कि नबी अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक सूज जाते, वर्मा जाता। फिर अल्लाह करीम ने अपने हबीब से वादा फरमाया कि आपकी उम्मत की बख्शिश का वादा फरमा दिया, लेकिन इबादत का मामूल फिर भी वही था, इबादत का अंदाज फिर भी वही था। सैयदा आयशा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज किया, हुजूर अब तो बख्शिश का वादा आ गया, अब भी इबादत का अंदाज वही है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अफला अकूनु अबदन शकूरा, क्या मैं रब का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? पहले इसलिए इबादत थी और उस इबादत के बाद दुआ इसलिए थी उम्मत की बख्शिश हो जाए। अब ये जो इबादत है यानी नफली इबादत है, शब बेदारी है, इसकी वजह यह है कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूं कि अल्लाह करीम ने मेरी उम्मत की बख्शिश का वादा फरमा दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं, कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिसे चार चीजें मिल गई, कितनी? चार चीजें मिल गई, उसको दुनिया और आखिरत की भलाई मिल गई। कौन सी चार चीजें? फरमाया पहली चीज शुक्र करने वाला दिल जिसको मिल गया, पहली चीज। दूसरा फरमाया आजमाइश पर सब्र करने वाला बदन जिसको नसीब हो गया। तीसरा फरमाया अपनी जात के साथ और शोहर के माल के अंदर अमानतदारी से काम लेने वाली बीवी जिसको मिल गई। और फिर फरमाया कि वो ये चार बातें जिसको अल्लाह ने अता फरमा दी, आजमाइश पर सब्र करने वाला बदन, शुक्र करने वाला दिल और शुक्र करने वाली जुबान, ये चार चीजें अल्लाह जिसे अता फरमा दे, फरमाया यूं समझे कि दुनिया और आखिरत की सारी भलाइयों से मिल गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र की तालीम अमली तौर पर अपनी जात के जरिए उम्मत के सामने पेश की। और चौथा हक, अल्लाह के मुकर्रब बंदों के साथ मोहब्बत करना। वो जिसके बारे में आज वो एक बंद कमरे के अंदर वो जो हजरत तशरीफ फरमाए और वो इस्लाह के नाम पर पूरी उम्मत को गुमराह कर रहा है। मैं किबला भी ये जो हफ्ता गुजरा है, पहले मैं शुजाबाद गया मुल्तान से आगे, फिर मैं उससे अगले दिन झंग गया बयान के लिए। आप यकीन जाने दिल खून के आंसू रो रहा था। वहाँ नौजवान इस बंदे की गुफ्तगू सुनकर दीन से बेजार हो रहे हैं। वो हदीस को भी कहते हैं ये कहानियां हैं, कुरान की आयत का माना बयान करो तो वो कहते हैं नहीं, मिर्जा ने तो ये माना बयान किया, ये माना ठीक नहीं है, वो जो उसने कहा वो ठीक है। औलियाए किराम से बेजार हो गए हैं, औलियाए किराम के मज़ारात को कुफर के अड्डे करार दे रहे हैं। इस शख्स ने कितना गंद खोला, जबकि कुरान का एक मकान ये कहता है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमानु वुद्दा, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, अनकरीब अल्लाह उनकी मोहब्बत दिलों में पैदा फरमा देगा। जो अल्लाह का वली होता है, जिसकी जिंदगी तक वो तहारत में गुजरती है, जिसकी जिंदगी इबादत में गुजरती है, अमाले सालेहा में गुजरती है, रब खुद उसकी मोहब्बत दिल में पैदा कर देता है। वो रब का वली दुनिया से चला जाए, 100 साल गुजर जाएं, 200 साल गुजरे या 10 सदियां गुजर जाएं, दाता साहब को 1000 साल गुजर गया है, जिंदगी उसकी तकवो तहारत में गुजरी हो, उसको चीख चीख कर बताना नहीं पड़ता मैं अल्लाह का वली हूं, रब खुद उसकी मोहब्बत दिलों में पैदा कर देता है। वो 1000 साल से कब्र में लेटा हुआ हो, उसकी फिक्र जिंदा होती है, सोच जिंदा होती है, पैगाम जिंदा होता है, तालीम जिंदा होती है। वली जमीन के ऊपर जिस तरह था, वो जमीन के अंदर भी जिंदा होता है।